अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर में खुश आमदीद। मैं हूँ मुदस्सर इकबाल। मैं हूँ आमना अकरम। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन में बात होगी। मईशत बड़ी तेजी से तरक्की कर रही है। पाकिस्तान में दूध शहद की नहरें बह रही हैं। अगर ये तरक्की की राह है और तरक्की रुक जाए तो क्या होगा? खुर्शीद शाह का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा, इस मुल्क को बड़े इंडस्ट्रियल नहीं देते बल्कि किसान मोटरसाइकिल वाले टैक्स देते हैं। 340 अरब का टैक्स लगा रहे हैं, तो ये कैसे एडजस्टेबल होगा? आप किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं? मौलाना फजलुर रहमान ने खैबर पख्तूनख्वा बल्दियाती इलेक्शन के दूसरे मरहले में फ़ौज की तैनाती मुस्तरद कर दी। शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद गुफ्तगू में मौलाना का कहना था कि बल्दियाती इलेक्शन में इदारों की अदम मदाखलत पर नताइज सामने है। उम्मीद है आम इंतखाबात में भी इदारों का यही रवैया रहेगा। इत्तेहादियों से अपील है, मुल्क बचाने का सोचें। उन्होंने कहा कि अब आवाम बराह रास्त अपने हक की जंग लड़ेगी। लॉन्ग मार्च में तमाम सियासी जमातें एक प्लेटफॉर्म पर होंगी। शहबाज शरीफ बोले, तारीख में इससे ज़्यादा नालायक और करप्ट हुकूमत नहीं देखी। वक्त आ गया है सियासी, आइनी और कानूनी हथियार इस्तेमाल किया जाए। उन्होंने कहा कि मिनी बजट से महंगाई का नया तूफान आने वाला है। 25 जुलाई को PDM सरबराही कमेटी इजलास में महंगाई मार से मुताल्लिक उमूर पर गुफ्तगू होगी। मेरे ख्याल में वो जो फ़ौज को तलब करने वाली बात है, हम मुस्तरद करते हैं। और जहाँ एक नालायक और नाजायज़ हुकूमत को तस्लीम न करने की बात हो रही थी, वहाँ इदारे भी तनकीद की ज़द में आ रहे थे। तो हम आइंदा भी यही तवक्को रखते हैं, इदारे की जो इज़्ज़त है वो उनके अपने आइनी दायरे कार के अंदर रहते हुए किरदार अदा करने में है। तमाम सियासी जमातें एक प्लेटफार्म पर होंगी और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये पाकिस्तान की तारीख़ का बड़ा एक इनकलाबी कदम होगा। और हुकूमत के साथ जो इत्तेहादी जमातें हैं, उन्हें एतराफ़ कर लेना चाहिए कि वो इत्तेहाद कौम के फ़ायदे में साबित नहीं हुआ। कि मैंने 74 साल में इससे ज़्यादा PTI से ज़्यादा लागर, नालायक, इनकॉम्पिटेंट और करप्ट हुकूमत नहीं देखी। और ये वक्त आ गया है कि तमाम आइनी, कानूनी और सियासी जो हथियार हैं उसको इस्तेमाल किया जाए। और मिनी बजट के हवाले से जो एक नया तूफ़ान आने वाला है महंगाई का और गरीब आदमी को बेहाल करने का, ईवान के अंदर मुतअद्दिदा अपोजिशन मिलकर इंशाअल्लाह इसका हद्दुल मक़दूर इसका मुकाबला करेगी। रहनुमा नून लीग ख्वाजा आसिफ का कहना है कि हुकूमत ने मुल्क को IMF की ब्रांच बना दिया। टैक्सेस बढ़ाना इलाज नहीं, करप्शन रोकी जाए, गंदम चीनी का डाका रोका जाए। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि करोड़ों खानदान दो वक्त की रोटी नहीं खा सकते। टैक्स का सारा बोझ गरीब आदमी उठाएगा। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि हमने जेल में बैठकर 1 पैसे का हिसाब दिया है, आप भी दें। इनका हिसाब का एजेंडा 1 या 2 पार्टियों को टारगेट करता है। हुकूमत की जेबें गर्म करने वालों को कोई नहीं पकड़ता। वक्त हाथ से निकल जाता है तो हम किसी सकूत की सफाई नहीं दे सकते। ये मिनी बजट नहीं है, मेगा बजट है। इसका सारे का सारा बर्डन जो है वो आम पाकिस्तानी, एक गरीब और लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास का पाकिस्तानी जो है वो उठाएगा। ये इलाज नहीं है, ये जो टैक्सेस बढ़ा, इलाज ये है यहाँ पे करप्शन रोकी जाए। इस मुल्क के अंदर पिछले 3.5 साल में हर बुरहान का पाकिस्तान के अंदर मूजद जो है वो वजीर आजम है। खुद उन्होंने कहा है कि हमारा एहतसाब का जो एजेंडा है वो नाकाम हुआ है। इसलिए नाकाम हुआ है कि वो इंसाफ पे मबनी नहीं, वो 1 या 2 पार्टियों को टारगेट करता था। वो तमाम मुजरमान जो थे या मुलजमान जो थे या जिन पे इल्जाम था या जिनके हाथ डकैती के से रंगे हुए थे, उनको पकड़ने वाला कोई नहीं था, क्योंकि वह हुकूमत के फाइनेंसियर थे। वो इनकी जेबें गर्म करते थे। स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट आई, उसके बाद हिस्से अभी भी मख्फी हैं, उन्होंने रिलीज नहीं किए। ये फलूदे वाले की बात करते हैं, अपने जो है चाय पिलाने वालों के अकाउंट में जो है करोड़ों रुपए मांग। नून लीग ने हुकूमती इत्तेहादियों और PTI अरकान से मिनी बजट की मंजूरी में साथ न देने की अपील कर दी। एहसन इकबाल ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि हुकूमती इत्तेहादी वजारतों के एवज स्याह सफ़ेद की हिमायत न करें। IMF का वायसराय कराची में बिठा दिया जाएगा। स्टेट बैंक कानून के हक में वोट देने वाले गद्दारी के मुर्तकब होंगे।
پاکستان کو اس نالائق اور نااہل حکومت نے ایک بد انتظامی کی جہنم بنا دیا ہے۔ سانحہ مری بھی اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اب یہ حکومت اپنی نالائقی اور نااہلی پہ پردہ ڈالنے کے لیے پاکستان کی مالیاتی خود مختاری کا سودا کر رہی ہے۔ IMF کا وائس رائے کراچی میں بٹھا دیا جائے گا۔ میں MQM کے ووٹرز کو کہنا چاہتا ہوں، کاف لیگ کو کہنا چاہتا ہوں، GDA کو کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے منی بجٹ اور اسٹیٹ بینک کے ترمیم کے قانون کو پاس کرایا، اس حکومت کا ساتھ دیا، تو پاکستان کی پارلیمانی تاریخ میں آپ کا نام میر صادق اور میر جعفر کے ساتھ لکھا جائے گا کہ آپ بھی پاکستان کی خود مختاری کا سودا کرنے میں شامل تھے۔ اگر آج قوم خاموش رہی تو اس کی سزا آنے والے سالوں میں غلامی کی صورت میں ہمیں ادا کرنی پڑے گی۔ اسلام آباد میں سربراہ PDM مولانا فضل الرحمان اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی ملاقات کی اندرونی کہانی۔ دونوں رہنماؤں کی 1-on-1 ملاقات ہوئی۔ دو طرفہ رابطوں پر دونوں نے اطمینان کا اظہار کیا۔ شہباز شریف کے مطابق PP کی خواہش ہے کہ لانگ مارچ مل کر کیا جائے۔ بلاول بھٹو ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ اس حوالے سے مزید بات کریں گے بول نیوز کے نمائندے صدیق ساجد سے۔ جی صدیق۔ رحمان اور شہباز شریف کے درمیان 1 گھنٹہ سے زائد جاری رہنے والی اس کی اندرونی کہانی جو بول نیوز نے حاصل کی ہے، اس میں مولانا فضل الرحمان نے واضح طور پر انکار کر دیا ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر لانگ مارچ کرنے سے، اور شہباز شریف نے جب ان کو یہ بات بتائی کہ گزشتہ دنوں بلاول بھٹو زرداری ان سے ملے تھے اور اس میں انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ PDM اور پیپلز پارٹی کا جو لانگ مارچ ہے وہ مشترکہ ہو تاکہ اس حکومت پر دباؤ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ بڑھایا جا سکے، جس پر مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ شہباز صاحب آپ نے PDM میں واپس زرداری کا بیان سنا ہے، وہ تو کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی PDM میں واپس نہیں آنا چاہتے، جب وہ خود واپس نہیں آنا چاہتے تو پھر وہ اپنا میلہ آپ خود سجائیں، ہم اپنا لانگ مارچ جو ہے وہ خود کریں گے اور وہ 23 مارچ کو ہی ہوگا۔ تو اس طرح مولانا فضل الرحمان نے پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر لانگ مارچ کرنے سے انکار کیا ہے، اور ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ دونوں رہنماؤں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو رابطے ہیں، جو ملاقاتیں ہیں، اس کے اوپر بھی اطمینان کا اظہار کیا اور ان ہاؤس تبدیلی کے حوالے سے حکومتی اتحادیوں کو توڑنے کے لیے کوششیں جاری رکھنے پر اتفاق جو ہے وہ کیا ہے۔ جی بہت شکریہ صدیق ساجد آپ کا۔ وفاقی وزیر توانائی حماد اظہر نے کہا ہے کہ بلاول بھٹو نے الزام لگایا کہ سندھ کو یوریا کی سمگلنگ کا ذمہ دار کہا جا رہا ہے۔ سندھ صرف یوریا کا نہیں بلکہ اناج کی ذخیرہ اندوزی کا بھی ذمہ دار ہے۔ وہاں گندم چوہے کھا جاتے ہیں۔ سندھ کو کرپشن نے مفلوج کر دیا ہے۔ سندھ آج مافیاز کے لیے جنت بن چکا ہے۔ بلاول بھٹو نے کبھی زندگی میں کہیں کوئی کام ہی نہیں کیا، ورنہ انہیں پتا ہوتا کہ ٹیکسز کی جو لسٹ انہوں نے آدھے گھنٹے تک پڑھ کر ایوان کا وقت ضائع کیا اس میں کوئی نیا ٹیکس تھا ہی نہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ان لوگوں کے فالودے والے اور چپراسی کے جعلی اکاؤنٹ سے اربوں نکل رہے ہیں۔ یہ کرپٹ سیاستدان ملک کو کھا گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ کوئی کتنا ہی واک آؤٹ کرے، ہم کرپشن کے خلاف کارروائی کرتے رہیں گے۔ خاص طور پہ پہلے میں بلاول زرداری صاحب کا ذکر کرتا ہوں کیونکہ انہوں نے آدھا گھنٹہ ایک لسٹ پڑھی جو انہیں کسی نے دی کہ یہ فلانی جگہ بھی ٹیکس لگ گیا، یہ فلانی جگہ بھی ٹیکس لگ گیا۔ دیکھیں، بندے نے زندگی میں کبھی ایک دن بھی کام کیا ہو، کوئی کاروبار کیا ہو، تو پھر آپ کو پتہ لگے کہ یہ جتنے ٹیکسز کا آپ ذکر کر رہے ہیں یہ سارے ایڈجسٹیبل ٹیکسز ہیں، یہ کنزیومر تک ان میں سے 90% نے نہیں جانا۔ سندھ کے اندر ریاست کا نظام اتنا کمزور ہو چکا ہے، کرپشن نے اسے مفلوج کر دیا ہے کہ وہاں پہ ایک کرمنل گینگز کے لیے، آڑتیوں کے لیے اور ہولڈرز کے لیے ایک ہیون بن گئی ہے۔ ہمارے لیڈر کے چپڑاسیوں کے اکاؤنٹ سے 4 ارب روپے نہیں نکل رہے۔ وہ کون ہے؟ پہلے تو ہم سمجھتے تھے کہ یہ صرف فالودے والا اور ریڑھی والا تک معاملہ ہے، اور اگر آپ ان کی باتیں سنیں تو آپ یقین مانیں کہ کبھی ہنسی آتی ہے، کبھی رونا آتا ہے کہ کس طرح لوگوں کی آنکھوں میں دھول چونکا جا رہا ہے، کس طرح کی مینجمنٹ کی گئی ماضی میں، اور آج کس طرح، اور یہی وہ باتیں ہیں جو سننے کے لیے آج وہ تیار یہاں پہ نہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔